डियर ऑडियंस, अस्सलाम वालेकुम। आज की गुफ्तगू इस लिहाज से अहमियत की हामिल होगी कि आप खा तालीम याफ्ता हैं या नहीं। आप नौकरी ढूंढने की बजाय खुद अपने पाँव पे खड़े हो सकते हैं। अगर आप खुद को किसी कारोबार की जानिब राग़िब कर सकें तो हकीकत में इंसान को सहारे ढूंढने की बजाय अपने पाँव पे खड़ा होना सीखना चाहिए। दूसरों के सहारे आखिर कब तक। आज के नौजवान तबके के लिए तोहफ़ा ख़ास। आज का मौजू है कारोबार कौन सा अच्छा और करना कैसे है, ये डिस्कस होगा। डियर ऑडियंस, बिजनेस टाइकून नाम कभी सुना है आपने? इसका मतलब है कामयाब, मालदार और बहुत बड़ा बिजनेसमैन। आपके मुल्क में एक नहीं, दो नहीं, बल्कि बहुत सारे बिजनेस टाइकून हैं जो अपने अपने कारोबार में बामे अरूज पे हैं, जो अपने अपने फील्ड के बादशाह माने जाते हैं। कोई सर्वस इनका मुकाबला नहीं कर सकती, बल्कि बड़े से बड़ा ऑफिसर रिटायरमेंट के बाद नौकरी ढूंढने इन्हीं के पास आता और फिर इन्हीं के यहाँ मुलाजमत करता नज़र आता है। रेफरेंस कुछ मुनासिब नहीं होगा, बताने का मकसद ये है कि हमारे मुआशरे में तो सही मानों में ये बादशाह गर नज़र आते हैं। यानी ये बिज़नेस टाइकून जो हैं ये बादशाह गर नज़र आते हैं, यानी बादशाह बनाने वाले। वजह इनका असर व रसूख और सरमाया, जिसके बगैर सरमाया वो चीज़ है जिसके बगैर हुकूमतों का चलना भी आलमोस्ट नामुमकिन नज़र आता है। मिसाल आपके सामने है। बताने का मकसद ये था कि कारोबार बादशाहत है। अगर आपको करने का फ़न आता है, अगर आपको करने का सलीका आता है, तो कोई सर्वस इसका मुकाबला नहीं कर सकती कि आप खुद दूसरों को मुलाजमत देने की पोजीशन में होते हैं, ना कि आप नौकरी के लिए खुद मारे मारे फिरते हैं। लिहाजा आज की वीडियो इंतहाई अहमियत के हामिल है, बिलखसूस उन लोगों के लिए जो किसी कारोबार में आना चाहते हैं मगर गाइडेंस ना होने से परेशान हैं। याद रहे, वो कारोबार बिल्कुल नहीं करना, उस कारोबार में हाथ नहीं डालना जिसका आपको तजर्बा नहीं। नंबर 2, परेशान ना हो। माँ के पेट से कोई सीख कर नहीं आता। आप जो भी बिजनेस करना चाहते हैं पहले उसका तजर्बा हासिल करें, उसमें क्या क्या ऊंच नीच आ सकती है, उस ऊंच नीच को टैकल कैसे करना है। कारोबार में कामयाबी के लिए आपको इसका इल्म होना बहुत ज़रूरी है। जब आपको अपने कारोबार की ऊंच नीच का इल्म होगा तो आपको अपना कारोबार जमाने और नोट छापने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। अगर आपको एक्सपीरियंस नहीं होगा तो आपके मुलाजमीन ही आपको कंगला कर देंगे। लिहाजा अपने कारोबार को कंप्यूटराइज करें, फिर इसकी क्लोज सुपरविजन रखें और ख़ुद इसकी निगरानी करें कि कौन क्या कर रहा है। इस पे आपकी नज़र होनी चाहिए, खा आपकी नज़र बराह रास्त हो या बजरिया कंप्यूटर। अब आते हैं कि कारोबार कौन सा अच्छा। मैं आपको चंद बिजनेसेस का हवाला देता हूं, आपको जो भी अपने जहन अपनी सोच के मुताबिक बेहतर लगे वो कारोबार अपना लें। कहते हैं ना कि मशवरा सबसे करें लेकिन मर्ज़ी अपनी करें। लिहाजा मेरे ख्याल में इस वक्त और पिछली कई दहाइयों से, पिछले कई अशरों से रियल इस्टेट का बिजनेस अरूज पे है। कोई दूसरा बिजनेस इसका मुकाबला नहीं कर सकता। मैं पहले ही आपको ये बता दूं रियल इस्टेट का बिजनेस होता क्या है। रियल इस्टेट दरअसल प्रॉपर्टी के लेन देन के बिजनेस को कहते हैं। बाज़ लोग ज़मीन खरीद कर उस पर प्लाटिंग करके उसे किसी सोसाइटी का नाम देकर प्लाट फरोख्त करने तक महदूद रहते हैं। ये भी रियल इस्टेट बिजनेस है। जबकि बाज़ उनमें क्या करते हैं कि ज़मीन खरीदते हैं, फिर उसके ऊपर प्लाट भी फरोख्त करते हैं और प्लाटों के साथ साथ घर, फ्लैट, बिल्डिंग तामीर करके भी फरोख्त करते हैं। तो ये सारा के सारा जो बिज़नेस है ये रियल इस्टेट का बिज़नेस है। बेसिकली घरों, प्लाटों, प्रॉपर्टी के लेन देन के बिज़नेस को रियल इस्टेट का बिज़नेस कहते हैं, जो हाउसिंग सोसाइटीज़ और कॉलोनीज़ आबाद करते हैं। अब मेरे ख्याल में आपको समझ आ गई होगी कि रियल इस्टेट बिल्डर्स एंड डेवलपर्स इस नाम से ये बिज़नेस जाना जाता है। तो रियल इस्टेट का बिज़नेस ऐसा बिज़नेस है, कोई दूसरा बिज़नेस इसका मुकाबला नहीं कर सकता। जिस कदर प्रॉफिट इसमें है
کسی اور میں نہیں. تجربہ تو مشاہدہ تو یہی بیان کرتے ہیں. ریئل اسٹیٹ کے بزنس میں کامیابی کے لیے آپ کی پراپرٹی کا پرائم لوکیشن پہ، پرائم لوکیشن کا مطلب ہے موقع محل، پرائم لوکیشن پہ ہونا بہت ضروری ہے. اور نمبر 2، وہاں آپ کی یعنی کہ جہاں پر آپ کا یعنی کہ آپ سوسائٹی میں جہاں بسانے جا رہے ہیں یا کالونی آباد کرنے جا رہے ہیں، جہاں پہ آپ نے زمین خرید کر پلاٹیں کی ہے، وہاں زندگی کی تمام بنیادی سہولیات میسر ہونی چاہیے. پھر جو ہے آپ کے پلاٹ جو ہیں وہ ہاتھوں ہاتھ بکیں گے. اور نمبر 3، آپ کی اپنی ریپوٹیشن یعنی ساکھ کا آپ کی کامیابی میں بڑا عمل دخل ہوگا. میں ریپیٹ کرتا ہوں اس جملے کو، دس از ویری ویری امپارٹنٹ. آپ کی اپنی ریپوٹیشن یعنی ساکھ کا آپ کی کامیابی میں بڑا عمل دخل ہوگا. لہٰذا آپ اپنی ساکھ کو بلڈ کیجئے کہ لوگ آپ کے نام پہ بھروسہ کریں اور بے جھجک ہو کر اپنا سرمایہ آپ کی سوسائٹیز میں انویسٹ کریں. انہیں کوئی خدشہ نہ ہو کہ ان کا سرمایہ ڈوب جائے گا. یاد رکھیے، کسٹمرز کا اعتماد آپ کی کامیابی ہے، آپ کے بزنس کی کامیابی ہے. کسٹمرز کے اعتماد سے آپ کے کاروبار کو نہ صرف وسعت اور فروغ ملے گا بلکہ آپ کا ریئل اسٹیٹ کی دنیا میں ایک نام اور مقام ہوگا. ریئل اسٹیٹ کے بعد دوسرا کامیاب ترین شعبہ ہے انڈسٹریل سیٹ اپ. میرے خیال میں یہ تو کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، یعنی اشیاء ضروریہ کی تیاری. اس میں بھی بہت پرافٹ ہے، اور بالخصوص اگر آپ کے پاس سرمایہ ہے تو جو انڈسٹری آج کل زیادہ کما رہی ہیں میں ان کو ریفر کر دیتا ہوں. باقی اٹس پیورلی ڈیپینڈس اپان یو، آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں. اس میں سب سے ٹاپ پہ ہے شوگر انڈسٹری، اس کے بعد پھر گھی انڈسٹری، پھر ہے فرٹیلائزر انڈسٹری، اس کے بعد ہے سیمنٹ انڈسٹری، اس کے ساتھ ہے اسٹیل انڈسٹری، اس کے ساتھ ہے گارمنٹس اینڈ فارما انڈسٹری. یہ سارے کے سارے یعنی کہ انڈسٹری جن کے میں نے نام گنوائے ہیں، مت پوچھیں کہ کیا کچھ کماتے ہیں، یہ کتنا ان کا پرافٹ ہوتا ہے. ایک کہاوت ہے کہ جتنا گڑ ڈالو گے اتنا میٹھا ہوگا. اس کا مطلب یہ بنتا ہے کہ جس قدر انویسٹمنٹ ہوگی پروفٹ کا مارجن اتنا ہی زیادہ ہوگا. یہ بھی فیکٹ ہے. اس کے بعد اگلا کاروبار ہے پیٹرول پمپس کا. اس میں بہت پرافٹ ہے. اس میں کامیابی کے لیے آپ کے پیٹرول پمپ کا پرائم لوکیشن پہ ہونا بہت ضروری ہے. پیٹرول پمپ کے لیے آئیڈیل لوکیشن مین ہائی وے سے بہتر کیا ہو سکتی ہے، جہاں راؤنڈ دی کلاک یعنی 24 گھنٹے ٹریفک رواں دواں ہو. اور پھر مین ہائی وے پہ اگر کسی چوراہے کی لوکیشن مل جائے تو کیا بات ہے، پیسے گننے سے فرصت نہیں ملے گی آپ کو. جہاں بھی آپ کی سپرویژن یعنی کلوز سپرویژن اور ٹائٹ سپرویژن ہونی چاہیے. ویسے بھی یہ سارا سسٹم کمپیوٹرائز ہوتا ہے، اس میں زیادہ سر درد نہیں ہے. اگر سرمایہ ہے تو بسم اللہ کریں. ابھی تو ان کا پروفٹ مارجن اور بھی بڑھا دیا گیا ہے. اس کے بعد اگلا کاروبار ہے پرائیویٹ تعلیمی اداروں کا، جو اس وقت ہمارے ملک میں عروج پہ ہے، اور وہ ہیں پرائیویٹ سکولز، پرائیویٹ کالجز اور پرائیویٹ یونیورسٹی سسٹم. خواہ آپ لا کے شعبے میں دیکھ لیں، میڈیکل کے شعبے میں دیکھ لیں، یا بزنس ایڈمنسٹریشن اینڈ اکاؤنٹنسی کے شعبے میں دیکھ لیں، آپ بھی یہ کاروبار کر سکتے ہیں. آپ شروع میں ایک ادارے سے شروع کریں، پھر ایسا ایسا اپنے نیٹ ورک کو نیشنل لیول تک پھیلا دیں. اچھے تعلیمی اداروں کی ہمارے ملک میں ویسے بھی بہت کمی ہے، اور جن کا یہ بزنس ہے ہمارے ملک میں وہ خوب منافع کما رہے ہیں. اس میں بھی زیادہ درد سر نہیں ہے، بس آپ کو ایڈمنسٹریشن ملٹی ٹیلنٹڈ، سنسیئر اور ایفیشینٹ چوز کرنی ہوگی، نمبر 1. اور نمبر 2، آپ کو اسے سپروائز باقاعدگی سے کرنا ہوگا. اگر ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ساتھ آپ اپنی فیکلٹی بھی یعنی کہ ٹیچنگ اسٹاف بھی کوئی کلاس کا چن سکیں تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا. آپ کے ادارے کا نام اور مقام بننے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی. پھر آپ فیسیں جتنی مرضی رکھ لیں. آپ کے اداروں میں اپنے بچوں کے ایڈمیشن کے لیے پیرنٹس لائنیں لگا کر کھڑے ہوں گے. اگر سرمایہ ہے
तो करें बिस्मिल्लाह। और सबसे आखिर में जो है, इसमें तो मेरे ख्याल में किसी तालीम की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये है बस वाजबी सी तालीम, भी प्राइमरी पास भी हैं वो भी आराम से करते हैं। वो है पेडी, आड़त, यानी मिडिल मैन का कारोबार। इसमें बहुत कमाई है। आप कॉटन, ग्रेन, राइस, शुगर, फर्टिलाइज़र, ऑयल सीड्स वगैरह वगैरह। इसके अलावा भी और भी बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप परचेज़ और सेल आउट करके अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। इसमें भी ज़्यादा दर्द-ए-सर नहीं है। बस आपको गोदाम चाहिए, एक स्टोरेज चाहिए जहाँ पर आप अपनी अजनास को स्टोर कर सकें, ख़रीदारी को स्टोर कर सकें, फिर मुनासिब वक्त देखकर आप उसको सेल आउट कर दें। पैसा ही पैसा है इस कारोबार में भी। एंड पे मेरा मशवरा है कि जिस कारोबार की आपको समझ नहीं, उसमें एक्सपीरियंस हासिल किए बिना हाथ मत डालें। ये कारोबार का पहला असूल है। अनलेस कि आपको तजर्बा हासिल हो, फिर आप उस कारोबार में हाथ डालें। कारोबार जो भी करें उसकी आपके पास मालूमात होना ज़रूरी है। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। थैंक यू वेरी मच। हैव अ नाइस डे।